या अल्लाह तुम तमाम गुनाहों माफ कर। या अल्लाह तेरे हाजिर जमे सूर ज़ुरियात के अल्लाह और शरीक माफी के अल्लाह दखल गैबी खजाना दे मंगा ज़ुरियात बराबर कर दे द मखलूक दे एहतियाज में मंगा वसा दे जो सोलह बीमारान के अल्लाह तमाम बीमारान तो शिफाए कामिल आजिल और के अल्लाह सोलह बीमारान जिनको कुरून की मेन दे खेंदे वाड़े दे इनकी दिनारे ने जनाना दी बूढ़ागार दी नौजवानान दी अस्पतालों में की कोरोना के लिए या अल्लाह टोल तो शिफाए कामिल आजिल नसीब कर। हालांकि कि जो मुसलमान दे अल्लाह ज़बून हाल के अल्लाह हालत ही बराबर कर दे। या अल्लाह फ़लस्तीन मुसलमानों सरदर हम करम के अल्लाह राग़ इमदाद के हमारे मुकाबिल इसराइल और खुदाए कुफ़ार दी या अल्लाह उन्हों ते हिदायत नसीब के हिदायत ने कबले अल्लाह खुद साहिबों वाले हलाक कर दे। दाशान ईरान ने दम मुसलमानान मत दुआ तो कि अल्लाह तबारक व तआला रे टोल पे काफिरान दे मुसलमानान पे के मुश्किल अल्लाह रे दी इमदाद की और अल्लाह रे को सादत बने अमेरिका दाने वाले हो गए अल्लाह तबारक व तआला रे हवारियन दे अमेरिका अगताने वाले हो गए अल्लाह तबारक व तआला रे हवारियन द अमेरिका अगद अमेरिकी ने मुखालिफ हो गए अल्लाह ने मुसलमानान में इत्तेफाक पे इत्तेहाद नसीब की इकबल मुल्क दुआ के दादुल अजीज मुल्क अल्लाह ने दिले हिफाजत की सरदा पे हिफाजत की अल्लाह ने दम दे बच्ची हिफाजत की अल्लाह ने दम दे रेमल हिफाजत की अल्लाह ने दम दे मुल्क सरदा महफूज व मामून की दा कम पर सर इक्तदार खलिक मंगता सुभान अल्लाह ने दीनदार और सालिहात अल्लाह ने पतिन बाने मयन कर रही वमल बांदरी अल्लाह तबारक व तआला मयन कर रही दे दारे तो दुआ के अल्लाह ने दीता यौमन फेमन वाली तरक्की नसीब कर रहे नमगरा मुफ्ती से दावत फेमन चाहे मेहनत दे दार दई आ मेहनत दे और दार आगे जदी इखलास हम दे ढेर पे इखलास माने कर के अल्हम्दुलिल्लाह पलक के ताज़ा बिल्डिंग में दा करोड़ों रुपए दे अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह नमन उम्मीद दा दे कि इंशाअल्लाह खुदाए मुल्क ताज़ूर तो जिंदगी राखी पिछे बदे के तालिबानों द्वारा या हाथी जोड़ीशी दा दरसना पूरा मुकम्मल दरस निज़ामी बदे के दादमन को उस्ताद को जिंदगी के रिदा अल्लाह बराबर कर दे और अल्लाह रे मुतदाबा व बाइचा द बहार और उसुम बहार दे पनो बहार दे पे अल्लाह रा वली मुंतरिदा व बहार के दे दा मुलाकात दा नसीब कर सके। हज़रत शेख मौलाना अब्दुल मालिक साहब दामत फयूज़ुहुम व बरकातुहुम देता दुआ की चला और सेहत हो की अल्लाह तबारक व तआला ने मुस्ताज़र दुआगान में पार लरी अल्लाह ने इतिकाफ से मकबूल कर रही दे पारा दम मुस्ताज़र पार टूल ऊपर के तमाम उम्मत मुस्लिमा जसोर उम्मत मुस्लिमा ने अल्लाह तमाम उम्मत मुस्लिमा दे कर पे कफारत गुनाहों कर दे। या अल्लाह तरहीम करीम ज़ात अल्लाह तरहीम करीम ज़ात अल्लाह तरहीम करीम ज़ात अल्लाह मंगर से ने जुमात के योदाय कर अल्लाह पर जन्नत के अंदर कशान में दे योदाय होगा दासम ने जम शराना व मौलाना अब्दुल कयूम से दावत बरकातहू दाड़े ने शख्सियत तेड़े द मोहब्बत इजहार है को अवतार से सिर्फ यो आयत मुबारक पाए बने कुल तशरीफ दो पर अल्लाह ने पाए बने मुंता अमल को तौफीक राखी अल्लाह ने उम्र के खैर और बरकत वाची और अल्लाह तबारक व तआला ने दलीला सूरे मुमने मिशर पर कायम व दायम साथी समाई नतमंद अल्लाह ने हम उस्ताद रुटूल खैर दारे नसीब की हम उस्ताद को उनकी सूर मुश्किलात के अल्लाह तमाम मुश्किलात हल कर दे न मुफ्ती से जो वाले से बीमार ने दुआ तो के अल्लाह ने तसियत वर की अल्लाह ने हम अपने सेहत को खिस्ता वर की हम उस्ताद को उनके सूर बीमारान ने अल्लाह ने तसियत वर की हम उस्ताद को बड़े टूल मजबत ये चावाली ने ये दिन वफात हुई अल्लाह को मग़फ़िरत कामिल नसीब कर दे अल्लाह तबारक करे कब्र न मुनव्वर कर दे हुसन नमगा सा करे कराम से सूरज जुंदी अल्लाह ने आज उम्र की बरकत वाचे असर वफात की अल्लाह ने दाई दर्जात अली आखिरत नसीब की अल्लाह ने मुझे तासर एहसान की अल्लाह ने वो उस्ताद हो नटूल चरंदा बेड़ा पार हो कर रहे अल्लाह जल्ल जलालहू के पखल गुनाहों वाली ने नसीब अल्लाह सरा दे अल्लाह तबारक तआला हिसाब किताब में उनके कमजोरी अल्लाह के इम्तिहान में उन सरा इम्तिहान माने मरा वाले या अल्लाह मुताफियत नसीब कर अल्लाह इन्नका अफून करीम तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्ना
یا اللہ تو رحیم و کریم ذاتی تو بخیر عفو نام عفو کی اللہ مجھ سر احسان کی اللہ مجھ سر احسان کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے دے مدرسی چسور ضروریات کی اللہ نے خپل غیبی خدان نہ برابر کر رہے لیکن آپ سمرہ درجات چی چلی گی اللہ نے دا نور زیاد کے اور اللہ نے ترکی نصیب کر رہے دا چاندی سر سکون مفتی سے روان کر رہے چی دا اصلی علوم مسئلے دکھدائی ضرورت تھے اللہ تبارک تعالیٰ ایک ترکی ہوئی کہ کم معشمان چی بلی اصلی علوم کی اللہ نے آئی کامیاب کی اللہ نے آئی کل حافظان و کاریان عالمان بعمل تنجوم کی سرد اصلی علومنا چاہے کل حافظی سرد اصلی علومنا چاہے کل عالمی اللہ تبارک تعالیٰ دی حتینا یا اللہ تعالیٰ کارواخلی خدای چکم استاد رضا دم اللہ موافق اللہ جل جلالہ دی دمون استاذ مندہ بقای رمضان مدبدلی جنی اللہ نے بخیر آفید بانی تیر کی تاثر درخواست ہوما دا بدلی جنی نو مسئلہ درشکی خوزی تاثر پشمین تپاسے نو خیر اپنس کوئی دو تری رکاتا دو صدر رکاتا مسکوی صدر رکاتا کیوں بیر شیر اور بیاتا جو کتاب الصالحین نے نظام نے عادت جوڑ کے چیزبا انشاءاللہ کار کی اسی اشپدا سے نہ پہلے تو خدا سے بیمار کی انسان یا ادھر پاتی شہرزان خبر دا خدا چیزبا خود کوشش کم جب سرور کاتا منظر دا بدشبے کو اللہ تبارک تعالی دا دے مستاس نصیب کر رہی اللہ نے منگا تاثر احسان کی مفتی سے دا معشومان دی دے مستاس معشومان اللہ اٹھول دیدار و صالحان را تلوی کی دے چاچے اولاد نشت اللہ رکھنے ایک اولاد لکی دے چاہ اولاد شنو نیکان دے اللہ دے نیکان کی یا اللہ چے چارے فراخ نے اخبار فراخ ہر بے کو تنصیب کر اللہ جلت رات را کی جہنم ناراتا ہے اللہ امان نہ یا اللہ اپنا رضا را تنصیب کی رقب الغضب نام موسیٰ یا اللہ ہر عیرت دا حلال منصیب کی دا حرام نام موسیٰ دا متقفین اگرادن تکری دا علماء کرام دی الحمدللہ تکی نور بمگرونا بھئی ٹوٹا دعا کہ اللہ دی دا اعتقاب مقبول ہو گئے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے منگا تاسو بار بدک کشان رمضان مبارک را باندرا ولی اور خیران نخپل رضا موافق عبادت دعویٰ اللہ جل جلالہ دی دو حضر شیخ سے کو بچوں کے خیر و برکت واجی باچہ سے دی اللہ تبارک تعالیٰ امور کے برکات واجی اللہ نے خوشحال کی ونصور کی اللہ خیر و برکت واجی خاندان کی اللہ خیر و برکت واجی دار دید خاندان برکات کی جمعہ گوتا زبانی حاوی دی دے والد سے وہ نکل محترم نور اللہ مرقدہما ومجعہما آغاز چونکہ کلی جید علماء اور ایک علمانی اولیاء و بزرگان دادا غیر برکات بشکل دادا شیخ سے کی اللہ تبارک تعالی دا غیر کمرن منور وگئے اللہ نے درجات علیہ ورکی اللہ نے دمون استاسو دا ٹولو پاوخ و سوچ من را تلالین پاکپل وحمانے سرد ایمان من نصیب کر دے اللہ نے مجھے زوال دی ایمان نوسا دے اللہ نے قبر دا عذاب نموسا دے زنکدن حالت ہے اللہ تکمانی سختی مراورے خدای مجھے مطمئن پائے کے مکوسا دے قبر کے مطمئن اسا دے محشر کے مطمئن اسا دے اور محشر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیوات جڑینا دے مراورے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے مبارکہ بہت بسر و بدم کے نصیب کر دے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرائے ہوگئے جنت داخل کی دے جنت پر دروازہ باندھے دا کریمہ لکھ رشید چلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اگر جنت سے ترسو پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نی داخل چاہیے اور پیغمبر و تنش داخل دے علیہ السلام اور جب ترسو پوری دا جنت تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت دے داخل چاہیے پوری امت و تنش داخل دے اگرچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داخلی پیغمبر دے امت اخیری امتون نہ لے خود جنت کو دخول داخل دو کی دا اولین دی اللہ تبارک تعالی منگا تاسب حساب کتاب جلت داخل کر رہی اللہ نے منگا تاسب احسان کی دا حرمین شریف زیارت کلت مستثبار و نصیب کی اللہ تبارک تعالی نے منگا تمام گنون معاف کی اللہ نے منگا تاسب احسان کی اللہ جل جلالہ دی زمن دوستا سے بیڑ دا پار کی منگا تاسب اللہ کامیاب دنیا پا آخرت بانی کی او وقت زنکدن کے اللہ نے سودا کریم سے پچھلا الہ اللہ محمد رسول اللہ وصلی اللہ تبارک و تعالی علی خلقی محمد وعلی آلہ وسلم اجمعین برحمتک یا رحمت